बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुआज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, मैं हूँ हाफिज फ़याज़ उमर और आप देख रहे हैं प्यारे नबी का दीन यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खैर व आफियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको मोहब्बत का सिर्फ एक दिन में असर करने वाला बे इंतहा ताकतवर और बे इंतहा आसान वजीफा बताऊंगा। मेरे दोस्तों, ये 3 अल्फाज का वजीफा है और ऐसा ताकतवर वजीफा है जो कि एक दिन में असर करता है, बल्कि आप इसको रात के वक्त पढ़ेंगे और ये एक रात में ही असर कर देगा। अगर आप अल्लाह की रहमत से मायूस हो चुके हैं, अगर आप अपने महबूब को खोकर, अपने महबूब को गवाकर बे इंतहा परेशान रहने लगे हैं, आपने खाना पीना छोड़ दिया है, रातों को ठीक से सो नहीं पाते, काम काज में दिल नहीं लगता, कुछ काम करने को दिल नहीं करता, आप बे इंतहा टूट चुके हैं, आप बे इंतहा मायूस हो चुके हैं, तो ख़बरदार हो जाएं, क्योंकि मायूसी गुनाह है। ये इंसान को अल्लाह की रहमत से दूर कर देती है। कोई भी शख्स हो जिसने आपका दिल दुखाया है, शोहर है, बीवी है, मंगेतर है, महबूब है, कोई भी शख्स है, अल्लाह के फजल व करम से वो खुद लौट कर आएगा। आपको उसको मनाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका इसका ये वजीफ़ा इस तरह से पढ़ लेना है जैसे मैं आपको बताऊंगा। फिर आप देखिएगा कि वो शख्स खुद लौट कर आपकी ज़िंदगी में वापस आएगा और वो अगर आपका दिल दुखा चुका है, आपको रुला चुका है, तड़पा चुका है, खुद आपसे मुआफ़ी भी मांगेगा। मेरे दोस्तों, जितनी मोहब्बत वो जाने से पहले आपसे करता था, उससे कई हद ज़्यादा वो आपसे मोहब्बत करेगा। अगर आप चाहेंगे भी कि वो आपको छोड़कर चला जाए, तो अल्लाह के फजल व करम से ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये ऐसा वजीफ़ा है जो दूसरे शख्स को आपके साथ ऐसा ज़ोर से बांध देता है कि जिसे आप चाहते हुए भी खोल नहीं सकते। मेरे दोस्तों, जैसे किसी शख्स को गिरेबान से पकड़कर कोई शख्स अपनी तरफ खींचता है, ये वजीफ़ा बिल्कुल उसी तरह दूसरे इंसान को गिरेबान से पकड़कर आपकी तरफ खींच कर लाएगा और उससे आपसे मुआफ़ी मांगने पर मजबूर कर देगा। मेरे दोस्तों, लोग किसी का दिल दुखाते वक्त ये नहीं देखते कि दिल दुखाना कितना बड़ा गुनाह है। एक इंसान किसी के साथ बे इंतहा मुखलिस है, लेकिन दूसरा शख्स सिर्फ वक्त गुजारने के लिए बात करता है, मोहब्बत करता है, यानी वक्त गुजारी कर रहा है, तो यकीन करें ये लम्हा बे इंतहा दर्दनाक होता है। वो शख्स जो किसी के साथ मुखलिस है, उसके साथ कोई दगा कर जाए तो ये उसका दर्द वही शख्स बेहतर जानता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है या हो रहा है, आपको अंदेशा है कि आप जिसको टूट कर चाहते हैं या चाहती हैं, वो शख्स आपके साथ दगा कर रहा है, वो आपके होते हुए भी किसी और से मोहब्बत करता है, किसी और से बात करता है, वादे तो आपसे करता है, जीने मरने की कस्में तो आपके साथ खा रहा है, लेकिन वो निभाना किसी और के साथ जा रहा है या किसी और के साथ निभा रहा है, तो आप उस शख्स को सबक सिखाने के लिए, उसे अपनी मोहब्बत की कैद में कैद करने के लिए, उसे अपनी मुट्ठी में अपने वश में करने के लिए अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका ये वजीफ़ा इस तरह से पढ़ लें। इंशाअल्लाह जैसा चाहेंगे वैसा हो जाएगा, क्योंकि मेरा अल्लाह ही है जो दिलों को दिलों से मिलाता है और मेरा अल्लाह ही है जो दिलों को दिलों से जुदा कर देता है। हमने अल्लाह की मदद मांगकर महबूब के दिल के साथ अपना दिल जोड़ना है। आपने रात के वक्त तन्हाई में ये वजीफ़ा पढ़ना है। मेरे दोस्तों, अगर आपके पास अपने महबूब की तस्वीर है, जो कि यकीनन हर शख्स के पास होती है, आज टेक्नोलॉजी का ज़माना है, हर शख्स के पास उसके चाहने वाले की या जिसे वो चाहता है उसकी तस्वीर मौजूद होती है। अगर किसी के पास अल्लाह तवक्कल तस्वीर नहीं है, तो वो उसका तसव्वुर करते हुए भी ये वजीफ़ा पढ़ सकता है। अल्लाह के फजल व करम से बेइंतहा फ़ायदा होगा। आपने अगर तस्वीर पर पढ़ा तो ज़्यादा असर होगा, अगर तसव्वुर में पढ़ा तो कम असर होगा। कोशिश करें कि तस्वीर पर ही ये वजीफ़ा पढ़ें। रात के वक्त अच्छी तरह वज़ू कर लें
اور باادب ہو کر بیٹھ جائیں۔ یاد رکھیے گا بہنیں اپنے خاص دنوں میں اس وظیفے کو نہیں پڑھ سکتی، پاک صاف ہو کر یہ وظیفہ پڑھنا ہے، کیونکہ اس وظیفے کے دوران تسبیح آپ نے اپنے ہاتھ میں رکھنی ہے۔ ادب سے بیٹھ جائیں، باوضو ہو کر بیٹھ جائیں، ہو سکے ممکن ہے تو اپنے کپڑوں پر خوشبو لگا لیں، ورنہ اپنے ہاتھوں پر خوشبو لگا لیں۔ اپنے محبوب کی تصویر موبائل میں نکال لیں، اگر اس کا پرنٹ ہے تو اس کو اپنے سامنے رکھ لیں۔ موبائل میں تصویر نکال رہے ہیں تو موبائل کی سیٹنگ میں جا کر موبائل کی لائٹ کی ٹائمنگ کو آپ بڑھا دیں، تاکہ وظیفے کے دوران موبائل کی لائٹ بند نہ ہو اور محبوب کی تصویر آپ کی آنکھوں سے دور نہ چلی جائے۔ آپ نے موبائل کی لائٹ کی ٹائمنگ کو بڑھا کر اپنے محبوب کی تصویر کو موبائل میں نکال کر سب سے پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم جو ہے تمام درودوں کا سردار ہے اور تمام درود و پاک سے یہ افضل ہے۔ آئیے میرے ساتھ ایک بار پڑھیں تاکہ آقا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں میری بھی حاضری لگ جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 11 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے 111 مرتبہ اللہم انا نستعینک پڑھنا ہے۔ 3 الفاظ ہیں، اللہم انا نستعینک، آپ نے 111 بار پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے 3 بار اپنے محبوب کا نام لے کر اس کی تصویر پر پھونک مارنی ہے، 1 بار دم کر دینا ہے۔ پھر دوسری بار بھی 111 بار آپ نے اللہم انا نستعینک پڑھنا ہے اور 1 بار اپنے محبوب کی تصویر پر پھونک مار دینی ہے۔ پھر تیسری مرتبہ بھی 111 مرتبہ آپ نے اللہم انا نستعینک پڑھ کر 3 بار اپنے محبوب کا نام لینا ہے اور پھر آخر پر 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر آپ نے اس کی تصویر پر پھر دم کر دینا ہے، پھونک مار دینی ہے۔ جب آپ 111 مرتبہ 3 بار پڑھیں گے اور ہر بار 3 مرتبہ محبوب کا نام لیں گے تو یہ کل تعداد 333 بن جائے گی اور محبوب کے نام کی تعداد 9 بن جائے گی۔ یہ ایسے عدد ہیں جو دوسرے انسان پر ایسا سخت اثر کرتے ہیں کہ آپ کے وہم و گمان بھی نہیں ہے۔ میرے دوستو، کسی شخص کو اپنی محبت میں گرویدہ کرنے کے لیے، کسی کو اپنے تابع کرنے کے لیے، اپنا غلام بنانے کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھیں۔ انشاءاللہ جیسا چاہیں گے ویسا ہی ہوگا، وہ شخص آپ کی ہر بات مانے گا، آپ کی ہر بات کو تسلیم کرے گا، آپ کی عزت کرے گا، آپ سے بے انتہا محبت کرے گا۔ اگر وہ شخص شادی کے لیے رضامند نہیں ہو رہا تو وہ خود بھی شادی کے لیے رضامند ہو جائے گا اور اپنے گھر والوں کو بھی رضامند کرے گا۔ میرے دوستو یاد رکھیے گا، غلط ناجائز مقصد کے لیے یہ وظیفہ پڑھیں گے تو بے انتہا نقصان ہوگا، جس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، اور میں اجازت بھی نہیں دے رہا۔ ناجائز غلط مقصد کے لیے کوئی بھی وظیفہ پڑھنا حرام ہوتا ہے۔ اچھے مقصد کے لیے پڑھیں، شوہر بیوی کے لیے، بیوی شوہر کے لیے، گھر میں محبت ڈالنے کے لیے، ماں باپ کے درمیان، بہن بھائیوں کے درمیان، ماں باپ اور اولاد کے درمیان محبت پیدا کرنے کے لیے، بہن بھائیوں کے درمیان محبت پیدا کرنے کے لیے، یا کسی کو محبت کی شادی کے لیے رضامند کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے پڑھیں۔ انشاءاللہ 100% فائدہ ہوگا۔ یہ ایک رات میں وظیفہ اثر کرے گا۔ اس وظیفے کی خاص اجازت کے لیے ویڈیو کو ضرور لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے انشاءاللہ اگلی نئی ویڈیو میں ضرور ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔